औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको हम खुश आमदीद कहते हैं राह दब फ्रांस के आज के 19वें आलमी उर्दू मुशायरे में, जिसके लिए भरपूर ताउन हासिल है हमें ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली का, और हम इनका बेहद शुक्रिया अदा करते हैं। हमारे आज के मुंतज़मीन में शामिल हैं मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब सौंदर्यो इटली से, और मैं मुमताज मलिक पेरिस फ्रांस से आपको खुश आमदीद कहते हैं। यहाँ पे टेक्निकी मुआवनत हासिल रहेगी हमें कराची से कामरान उस्मान साहब की। आज 11 अप्रैल है, 2025 का साल है, दिन है जुमे का, रात के 8 बजे है पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में 8:30 बजे हैं रात के, और यूरोप में शाम के 5 बजे हैं जनाब। आज इस खूबसूरत महफिल का इनेकाद करते हैं, सदारत हमें हासिल रहेगी इंशाल्लाह नसरीन सैयद साहिबा की कनाडा से, जो हमारे साथ जुड़ी हुई हैं मेहमान खास, और मजीद हमें जो भी हमें सदर ज्वाइन करेंगे उनके नाम हम बाद में आपके सामने पेश कर देंगे। राहत रुखसाना साहिबा का मैसेज आ रहा है। हाँ जी, राहत रुखसाना आगे आप देख लीजिए, अगर उनका लिंक उनको भेज दें, शामिल होती हैं तो फिर नात के लिए हम उनको बुला लेंगे, कोई बात नहीं। आप मैं तब तक तिलावत के लिए अनाउंस करने जा रही हूँ। हम अल्लाह के पाक और मुतबरक नाम से जनाब तिलावत कलाम पाक के लिए दावत देते हैं। तशरीफ लाइए साजिद नसीर साजिद साहब इटली से, और सादत हासिल कीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख्फी व मा नु'लिनु व मा यख्फा अलल्लाह मिन शैइन फिल अर्दि वला फिस समा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब लि अलल किबरि इस्माईल व इसहाक इन्न रब्बी लसमीउद दुआ रब्बि जअलनी मुकीमस सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह। और हम दरख्वास्त करें कि आइंदा आप अपने साथ ना इसके तर्जुमा जरूर लेकर आया कीजिए, जितनी भी 1-2 आयात जो भी आप तिलावत करें तो हमें जरा उससे सबक मिलता है। अगर आपके पास मौजूद है तो आप तर्जुमा भी पेश कीजिए। जरूर इंशाल्लाह। और साथ ही अब हम इंशाल्लाह आगे बढ़ते हुए नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए दावत कलाम देंगे जनाब सरवर समदानी साहब को, जो मुल्तान से हमारे साथ जुड़े हैं। जी सरवर भाई तशरीफ लाइए। जी शुक्रिया। मैंने राहत रुखसाना साहिबा को भेज दिया लिंक, मगर जब तक जी वो आती राहत है मैं साहिबा नाते भी साहब दिखाई को दे रही हैं। हाँ जी, वो भी तशरीफ नहीं है। जी जी, चले आपकी इजाजत से हम राहत साहिबा को जी कर हाँ लें, जी और हाँ उसके बाद आपसे राहत सुन लें। नहीं बस हो जाएगी, नात की तकमील हो जाएगी। आप सुनिए राहत साहिबा। ठीक है जनाब। जी राहत रुखसाना बज़मी साहिबा कराची पाकिस्तान से हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। उन्हें खुशामदीद कहते हुए हम उन्हें दावत कलाम देते हैं। तशरीफ लाइए और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सादत हासिल कीजिए। जी राहत रुखसाना। नवाजिश अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या लिखूं तारीफ उनकी जो है महबूबे खुदा, क्या लिखूं तारीफ उनकी सुभान अल्लाह। जो महबूबे खुदा रहमतल लिल आलमीन शम्सुद्दोहा नूरुल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शम्सुद्दोहा नूरुल खुदा आप आए तो जहां मेरा जाला हो गया। बेशक बेशक। सुभान अल्लाह। सुभान माशाअल्लाह माशाअल्लाह। गिर पड़े टूटे सनम हर बुझ गया आतिश कदा। गिर पड़े टूटे
جی آ رہی بہت ہے۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ بالکل توجہ سے سن رہے ہیں۔ کٹ جاتا ہے نا اس لیے نہیں بیچ میں داد دے رہے۔ جی بسم اللہ۔ سب آپ پہ عاشق ہوئے، واہ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ۔ غلما جن بشر سب آپ پہ عاشق ہوئے، ماں ہو انجم پھول تتلی جگنو گنچے سب فدا، ماں واہ، ہو انجم پھول تتلی جگنو گنچے سب فدا، نام نہاد کی خود پہ نازاں بات، سبحان نام کی خود پہ نازاں بات، آپ کا ہی دم بھروں گی آج بھی کل بھی صدا، بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دم بھروں گی آج بھی کل بھی صدا، آپ کے دم دل سمندر ہو گئے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ۔ آپ کے در دل سمندر ہو گئے، آپ کے صدقے میں پاتے ہیں سبھی شاہ و گدا، بے شک، سبحان اللہ۔ کے صدقے میں پاتے ہیں سبھی شاہ و گدا، ماہ انجم آپ ہی کے نور سے، بے شک، ماہ انجم آپ ہی کے نور سے، دل کے لانے کی گلوں نے آپ سے پائی ادا، صلی اللہ علیہ وسلم۔ واہ، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ کی گلوں نے آپ سے پائی ادا، کیوں میں گھبراؤں رات آنیوں سے دھوپ سے، واہ، کیوں میں گھبراؤں رات آنیوں سے دھوپ سے، سر پہ سایہ خدا ہے اور محمد کی رضا، بے شک، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ سایہ خدا ہے اور محمد کی رضا، صلی اللہ۔ کیا لکھوں تعریف ان کی جو ہے محبوب خدا، رحمت للعالمین، شمس الدعا سبحان سبحان اللہ۔ سبحان سبحان اللہ۔ اللہ۔ جزاک ماشاء اللہ۔ اللہ، ماشاء اللہ جناب۔ جزاکم اللہ خوبصورت خیرن کثیرن کثیرن۔ نعتیہ اشعار کے پھول بکھیر رہی تھیں محترمہ راحت رخسانہ بزمی صاحبہ کراچی پاکستان سے، بے حد شکریہ جناب۔ پروگرام کا آغاز اللہ اور اس کے پیارے نبی کے نام سے ہوا چاہتا ہے، اور نسرین سید صاحبہ سے اجازت چاہتے ہیں کہ مشاعرے کا باقاعدہ آغاز کیا جائے۔ جی بسم اللہ۔ بہت شکریہ۔ اور سب سے پہلے میرا خیال ہے کہ ہم اپنے منتظم اعلیٰ جناب محمد نواز بلیانہ صاحب کو سنتے ہیں
کیونکہ ان کے انٹرنیٹ کا کوئی اعتبار نہیں، ان کا بھی کوئی پتہ نہیں کہ ادھر ادھر ہو جائے تو محروم نہ رہ جائے. تو بہت محبت کے ساتھ، احترام کے ساتھ میں دعوت کلام دوں گی محمد نواز گلیانہ صاحب کو، سوندریو اٹلی سے. تشریف لائیے. السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب علی وہ پھر ایک سیکنڈ. برسات کا موسم ہے. اچھا واہ واہ. اچھا، برسات کا موسم. برسات کا برسات کا موسم ہے، موسم ہے. سوغات کا موسم ہے. اچھا. ہاں. سوغات کا موسم آہا. ہے. اجلا سما سارا ہے، اجلا سما سارا جب رات کا موسم ہے. وہ آئے میرے گھر میں. اچھا. اچھا. وہ آئے میرے گھر، رات کا موسم ہے. ہاں. ممتاز صاحب آپ نے بتا دیا. کوئی بات یہ اطلاع لگتی ہے نا اسی میں. چلے اچھا ہے، کبھی کبھی ہنس بھی لیا کرو. میں ایسے ہوتا تھا کہ اگر کسی شاعر کو کاٹ دیا جائے تو پھر دوبارہ پوری غزل سناتے ہیں. پوری پھر سے پورا شعر سنائیں. ہاں جی جی پھر سے. برسات. برسات کا موسم ہے، برسات کا موسم ہے، سوغات کا موسم ہے. واہ. ہے اجلا سما سارا، ہے ہم. اجلا سما سارا شب رات کا موسم ہے. شب رات کا موسم ہے. واہ واہ واہ. واہ واہ واہ. وہ آئے میرے گھر میں، آہا. گرمات کا موسم ہے. واہ. گرمات کا موسم ہے. رمضان مقدس میں، آہا. رمضان مقدس میں خیرات کا موسم ہے. خیرات کا واہ موسم. واہ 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 واہ. واہ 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 واہ. واہ واہ. اے باد صبا تیرے جذبات کا موسم ہے. آہا. اے باد آہا. صبا تیرے تیرے جذبات کا موسم گلیانہ صاحب جی جذبات ہیں. کا موسم ہے. ہاں. باد صبا تیرے جذبات کا موسم ہے. دریا کو کوزے میں بند کرتے ہیں. واہ. ماشاء صبح واہ. تیرے. بہت اچھے. بہت اچھے. اس دنیا میں غربت کے حالات کا موسم ہے. ارے آہا. اس آہا. دنیا میں ہاں. غربت کے حالات کا موسم ہے. آہا. واہ. بہت شکریہ سنگھ. واہ واہ واہ. کر ناز نواز تیرے نغمات کا موسم ہے. آہا. کر ناز نواز نواز تیرے نغمات کا. نغمات کا ہاں. موسم. واہ. واہ. پہلے لفظ کی کافیہ بنانا بہت بڑی بات ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ کی سماعت کا بہت شکریہ. بہت شکریہ جناب. برسات کا موسم ہے، یقیناً برسات کا موسم ہے، سوغات کا موسم ہے، اور ہم دیسیوں کے لیے سوغات ہے. سموسے بنا لو، پکوڑے بنا لو جناب، کڑھائی چڑھا لو. لیکن یہاں پہ آ کے کچھ کیک پیسٹری والا ماحول بھی بن چکا ہے. لیکن ہمارے بچے اور ہم میں یہی جنریشن گیپ ہے کہ وہ کیک والے بچے اور ہم پکوڑے کھانے والے بچے. تو فرق تو پھر سوچوں کا بھی ہوتا ہے تھوڑا تھوڑا. تو جناب اس خوبصورت کلام سے نواز رہے تھے محمد نواز گلیانہ صاحب، سوندریو اٹلی سے. بے حد شکریہ جناب. اور اب آگے بڑھتے ہوئے ہمارے ساتھ سبھی مہمانان کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں جو اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمارے ساتھ آج کی اس محفل کو خوبصورت بنانے کے لیے شامل ہیں. تو جناب اگلے کلام کے لیے میں دعوت کلام دینا چاہوں گی ہمارے ساتھ. ویسے رومی بھائی آپ نے کوئی اردو کلام ڈھونڈا ہے یا آج آپ بس سامنے کے طور پہ رہیں گی آپ؟ اچھا نہیں، اگر آپ کے جھاڑیے واڑی نا اپنی فائلیں، ہو سکتا ہے کہ اردو کلام اس میں سے ایسے بھٹک کے نکل آئے نیچے، کہیں آپ نے غلطی سے کہیں چھپا کے رکھا ہو تو. تو جناب آگے بڑھتے ہیں. ہم اگلے اپنا کلام پیش کرنے کے لیے دعوت کلام دیں گے ہمارے ساتھ. اچھا شجاع بھائی بھی تشریف لا چکے ہیں جناب. شجاع الزما خان شاد صاحب ہمارے ساتھ تشریف لا چکے ہیں. خوش آمدید. بہت بہت خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ ادا کرتے ہیں جناب، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا. بے حد شکریہ. اور اب آگے چڑھتے ہوئے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے پیارے بھائی کامران کامی صاحب. آج کافی دنوں کے بعد ہمیں جوائن کر رہے ہیں یو کے سے.
तो बहुत मोहब्बत के साथ, एहतराम के साथ अपने प्यारे नौजवान भाई को दावत का नाम देते हैं। तशरीफ लाइए और अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए। कामरान कामी साहब यूके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सलाम, खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया मुमताज़ मलिक साहिबा, दिल की गहराइयों से ममनून हूँ, आपने मुझे भी अपने मुशायरे में शिरकत की दावत दी। बहुत खुश आमदीद। सदर साहब की इजाज़त से एक गज़ल के चंद अशार। अता जी इरशाद। जिसे जिसे अहले बसीरत तायरे बिस्मिल समझते हैं, जिसे अहले बसीरत तायरे बिस्मिल समझते हैं, रफ़ीक़ाने जुनू उसको हमारा दिल समझते हैं। समझते हैं। वाह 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 रफ़ीक़ाने जुनू उसको हमारा दिल हमारा दिल समझते हैं। वाह। अगर है जुर्म तो मुजरिम है दिल जुर्मे मोहब्बत का। थोड़ा जुर्म। अगर है जुर्म तो मुजरिम है दिल जुर्मे मोहब्बत का। खुमारे कैद को हम जीस्त का हासिल समझते हैं। बहुत उम्दा, बहुत हमारे उम्दा कैद को अच्छा खुमारे बहुत उम्दा। कैद को हम जीस्त का हासिल समझते हैं। अगर है जुर्म तो मुजरिम है दिल जुर्मे मोहब्बत का। और शेर देखिएगा। वाह। हमारी हमारी कायनाते बेबसी फैली है कोसों तक। वाह हमारी हमारी कायनाते कायनाते बेबसी फैली है कोसों तक। कोसों तक। हुजूमे आरज़ू को रौनके महफिल समझते हैं। तुम्हें हमारी आरज़ू को हमारी कायनाते बेबसी फैली है कोसों तक। हुजूमे आरज़ू को रौनके महफिल समझते हैं। लिबासे वहशते सहरा किसी के काम तो आया। वाह बहुत वाह वाह, अच्छे थोड़ा मिसरा भाई, कमी भाई क्या बात है। लिबासे वाह वहशते सहरा किसी के काम तो काम आया। तो वो चाके बेकरां को पर्दे महमिल समझते हैं। क्या के करेगा, क्या बात है। लिबासे वहशते सहरा किसी के काम तो आया। वो चाके बेकरां को पर्दे महमिल समझते हैं। लुटा है कारवां जब से अमीरे कारवां को हम। वाह लुटा है कारवां जब से अमीरे कारवां को हम। कभी रहजन कभी हम रहबरे मंजिल समझते हैं। वाह, कभी रहबर कभी रहजन रहसन, कभी हम कभी रहबरे मंजिल रहबरे समझते हैं। लुटा क्या है बात कारवां जब से अमीरे कारवां को हम। और शेर देखिएगा। सरे गोरे गरीबां बेजुबां को मार दी ठोकर। सरे गोरे गरीबां बेजुबां को मार दी मार ठोकर। वो संगे रह गुजर को भी हमारा दिल समझते हैं। वो संगे रह गुजर को भी हमारा दिल समझते हैं। सरे गोरे गरीबां बेजुबां को मार दी ठोकर। वो संगे रह गुजर को भी हमारा दिल समझते हैं। वाह बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। इसका मक्ता भी देख लीजिए। क्या दे। फिजाए रंगबू रंगीनिए जामो सुबू कामी। फिजाए रंगबू रंगीनिए जामो सुबू कामी। न जाने क्यों हमें परवाने महफिल समझते हैं। फिजाए रंगबू रंगीनिए जामो सुबू कामी। न जाने क्यों हमें परवाने महफिल समझते हैं। जिसे अहले बसीरत तायरे बिस्मिल समझते हैं। रफ़ीक़ाने जुनू उसको हमारा दिल समझते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा कलाम से बहुत नवाज रहे शुक्रिया, थे जनाब। उम्दा कलाम भाई। उम्दा कलाम पेश कर रहे बहुत थे शुक्रिया। हमारे नौजवान शायर कामरान कामी साहब यूके से। बेहद शुक्रिया।
اور اب ہم اپنے اگلے شاعر کو دعوت کلام دینے جا رہے ہیں. اس سے پہلے ہم خوش آمدید کہیں گے. الیاس عاطف صاحب مرید کے پاکستان سے جوائن کر چکے ہیں. کامران عثمان صاحب آج بہت دنوں کے بعد عید کا چاند بن کر نکلے ہیں جناب. بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے درشن کروائے. بہت شکریہ. کامران بھائی لاپتہ ہوئے تھے, میں تو اشتہار دینے لگی تھی کہ کامران بھائی جہاں ہیں واپس آ جائیں, آپ کو کچھ نہیں کہا کچھ جائے نہیں گا. کہا جائے گا. شکر ہے اس سے پہلے خود ہی تشریف لے آئے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. امید ہے آپ کی عید بہت اچھی گزری ہوگی. اور اب ہم اپنے اگلے شاعر کو دعوت کلام دینے جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ساجد نصیر ساجد صاحب, اٹلی سے ہمارے ساتھ ہیں جناب. خوبصورت کلام کہتے ہیں, خوبصورت ترنم بھی رکھتے ہیں جناب. تشریف لائیے اور اپنا خوبصورت کلام عطا فرمائیے. ساجد نصیر ساجد صاحب. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. خوش آمدید. اساتذہ کی اجازت سے چند اشعار پیش کرتا ہوں. ارشاد. عطا فرمائیے. بسم اللہ. زمین سے چاند کا رستہ دکھا گیا ہے کوئی, زمین سے چاند کا رستہ دکھا گیا دکھا ہے گیا کوئی. ہے کوئی. زمین سے چاند کا رستہ دکھا گیا ہے کوئی, میں نیند میں تھا سو مجھ کو جگا گیا ہے کوئی. کیا کہتے ہیں؟ واہ واہ واہ. بہت ہاں. بہت واہ ادا. واہ. بہت واہ اچھے. واہ. یہ چار سو جو اجالے دکھائی دیتے ہیں, واہ کیا بات. یہ چار سو جو اجالے دکھائی دیتے ہیں, سفید برف میں گنچے کھلا گیا ہے کوئی. واہ واہ واہ. واہ واہ. چار سو جو اجالے دکھائی دیتے ہیں, سفید برف میں گنچے کھلا گیا ہے کوئی. واہ. واہ میں واہ. انتظار کی دنیا میں کھو گیا ایسے, میں انتظار کی دنیا میں کھو گیا ایسے, مجھے یقین کے جھولے جھلا گیا ہے کوئی. واہ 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 واہ. واہ واہ. بھائی بہت عمدہ یار. جی اچھا ہے. بہت شکریہ. بہت عمدہ. آداب کیا جھولے. آداب. واہ. میں انتظار کی دنیا میں کھو گیا ایسے, مجھے یقین کے جھولے جھلا گیا ہے کوئی. واہ. زہے نصیب کے شیشم تلے میں سویا تھا, اچھا. ہاں. زہے نصیب کے شیشم تلے میں سویا تھا, تو میرے ہاتھ پہ مہندی لگا گیا ہے کوئی. بہت شکریہ. کیا بات. پہلے ایسے ہی ہوتا تھا نا, پتہ ہی نہیں چلتا تھا. سوتے ہوئے کسی شعر کے لیے تو میں نے پوری غزل کہی ہے نا. اچھا. زہر نصیب کے شیشم تلے میں سویا تھا, تو میرے ہاتھ پہ مہندی لگا گیا ہے کوئی. علاج کر نہیں سکتا کوئی معالج اب, اچھا. علاج کر نہیں سکتا کوئی معالج اب, کچھ ایسے جان پہ نشتر چلا گیا ہے کوئی. عمدہ شعر. کیا بات ہے. علاج کر نہیں سکتا کوئی معالج اب, کچھ ایسے جان پہ نشتر چلا گیا ہے کوئی. بہت. اور یہ دیکھیے کہ قدم قدم کسی بیمار کا لہو ہے یہ, واہ. قدم قدم کسی بیمار کا لہو ہے یہ, کہ ریگے دشت پہ آنسو بہا گیا ہے کوئی. بہت شکریہ. قدم قدم کسی بیمار کا لہو ہے یہ, کہ ریگے دشت پہ آنسو بہا گیا ہے کوئی. اور مکتا ہے کہ نہ جانے سایہ بھی ساجد نصیب ہو کہ نہ ہو, نہ جانے سایہ بھی ساجد نصیب ہو کہ نہ ہو, رہے وفا میں جو پودا لگا گیا ہے کوئی. بہت بہت شکریہ. بہت آداب. بہت اچھے. بہت اچھے. بہت اچھے. ساجد نصیر بھائی, یقیناً ہم پیڑ لگاتے ہیں اور ان کی چھاؤں میں آنے والے بیٹھا کرتے ہیں یقیناً, لیکن وہ دعائیں ہم تک ضرور پہنچتی ہیں کہ جو پیڑ آپ نے راستے میں لگائے ہوتے ہیں. بہت خوبصورت کلام سے نواز رہے تھے ساجد نصیر ساجد صاحب اٹلی سے. بے حد شکریہ آپ کی اس خوبصورت شرکت کے لیے. اور آپ سب کی اجازت سے, صدر محترمہ کی اجازت سے, اپنے چند اشعار پیش کرنے کی جسارت کرنا چاہتی ہوں. ارشاد ارشاد. بسم اللہ. بس کیا ہے کہ وہ شب و روز میرے ساتھ
साथ बिताने वाला, वाह जो शबो रोज मेरे साथ बिताने वाला, अब भी मिलता है मगर हाल जमाने वाला, वाह बहुत अच्छे। मिलता है मगर हाल जमाने वाला, जरूरत हो मुझे याद भी कर लेता है, सुभान जब जरूरत हो मुझे याद भी कर लेता है, बिन जरूरत के नहीं वक्त से गंवाने वाला, जरूरत के नहीं वक्त गंवाने वाला। सुभान अल्लाह बहुत अच्छे। वो सभी कार नहीं है ये मुझे इल्म था, अरे वाह वाह मुझसा सुभान बेकार नहीं है ये मुझे इल्म न था, वरना होता न गिला उससे सताने वाला, सुभान बहुत अल्लाह अच्छे। वरना दोबारा अता होता कीजिए सुभान बहुत खूब, बहुत न खूब। गिला उससे सताने दोबारा पढ़िए शेर वाला, दोबारा प्लीज मुझसा बेकार नहीं है ये मुझे इल्म न था, वाह वाह मुझसा बेकार नहीं है ये मुझे इल्म न था, वरना होता न गिला उससे सताने वाला, वरना बहुत बड़ा शेर होता बहुत अच्छे। न गिला उससे सताने वाला, वाह वाह जाने वाले को बुरा कहते नहीं लोग कहे, आहा, जाने वाले को बुरा कहते नहीं लोग कहे, खुश रहे मुझ पे वो इल्जाम लगाने वाला। लगाने वाला। बहुत अच्छा है, अच्छे। अच्छा है भाई, अच्छा है। दोबारा पढ़ें इसको, दोबारा पढ़ें। जाने वाले को बुरा कहते नहीं लोग कहे, ओके। जाने वाले को बुरा कहते नहीं लोग कहे, खुश रहे मुझ पे वो इल्जाम लगाने वाला, अरे वाह मुझ पे वो इल्जाम लगाने वाला। क्या तवज्जो चाहूंगी। कितने हंगामे थे वाबस्ता उसी के दम से, कितने हंगामे थे वाबस्ता उसी के दम से, वो जो चुपचाप मेरे शहर से जाने हाय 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 वाह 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 ला दिया। मेरे शहर से जाने वाला, बहुत दाद सुभान अल्लाह सुभान उसको निसियान जब तर्ज का लाहक है सुना, उसको निसियान जब
काला हक है सुना, याद रहता नहीं पे मान निभाने वाला, वाह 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 याद रहता नहीं पैमान निभाने वाला। और मतलब क्या है? हाल अपना न खुला उस पे वगर ना मुमताज, वाह हाल अपना न खुला उस पे वगर ना मुमताज, वो तो रेखाओं से था राज चुराने वाला, बहुत अच्छे। वो तो वाह रेखाओं से था राज चुराने वाला। वाह शुक्रिया आपके असीम समातों की, बहुत क्या कहने, क्या कहने। अरे क्या बहुत बात अच्छा है। कलाम, बहुत अच्छी समा बांध आवाज। दिया, समा सुभान अल्लाह, बांध सुभान दिया। अल्लाह। वाह वाह। बहुत शुक्रिया, बेहद शुक्रिया बहुत खूब, आपकी बहुत तवज्जो खूब। की, बस आपकी क्या बात है असीम आप। समातों का बेहद वाह शुक्रिया। वाह उम्दा कलाम, पेशकारी भी बहुत उम्दा, कमाल। बहुत शुक्रिया शुजा भाई, बहुत शुक्रिया नसीम साहब, आप सबका बेहद शुक्रिया। और जनाब अब हम आगे एक और खूबसूरत कलाम के लिए दावते कलाम देने जा रहे हैं। मुरीद के से हमारे प्यारे भाई हमारे साथ जुड़े हैं, इलियास आतिश इनका नाम है जनाब। उर्दू और पंजाबी दोनों जबानों में कमाल की शायरी करते हैं। बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ आपको दावते कलाम है, तशरीफ लाइए और अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए। इलियास आतिश साहब मुरीद के पाकिस्तान से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम वालेकुम सलाम। अस्सलाम। तमाम अहबाब की इजाजत से एक गजल के चंद अशार पेश खिदमत है। अता फरमाइए। इरशाद। क्या से क्या हो गया देखते देखते, क्या से क्या हो गया देखते देखते, बुत खुदा हो गया देखते देखते देखते। वाह वाह। बहुत अच्छे। क्या से क्या हो गया देखते देखते, बुत खुदा हो गया देखते देखते। इस कदर था हसी, इस कदर था हसी वो हसी नाजनी, इस कदर था हसी वो हसी नाजनी, मैं फिदा हो गया देखते देखते देखते। वाह वाह वो जो सुनता न था बात मेरी कभी, वो जो सुनता न था बात मेरी कभी, वो मेरा हो गया देखते देखते। बहुत उम्दा भाई, बहुत उम्दा। बात मेरी कभी, वो मेरा हो गया देखते देखते। क्या निगाहों से उसने पिलाया मुझे, क्या निगाहों से उसने पिलाया मुझे, एक नशा हो गया देखते देखते। क्या निगाहों से उसने पिलाया मुझे, एक नशा हो गया देखते देखते। कल तलक था जो दुनिया में सबसे बुरा, कल तलक था जो दुनिया में सबसे बुरा, देवता हो गया देखते देखते। क्या कहने। वो मिला तो मेरी जिंदगी बन गई, वो मिला तो मेरी जिंदगी बन गई। फिर से अता हो, आवाज नहीं पहुंची। गायब हो गए। नेट नहीं मिलेगा। चलें डिस्कनेक्ट हो गए जनाब। सलीम काबिश साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, उन्हें भी हम खुश आमदीद कहते हैं। चलें कोई बात नहीं, अभी इलियास भाई दोबारा से आते हैं, उनके अशार दोबारा से हम इंशाल्लाह सुनेंगे। तब तक जनाब हम आप सबको लेकर चलते हैं कनाडा, जहां मकबूल हुसैन मकबूल साहब जनाब अपने खूबसूरत अशार के साथ मौजूद हैं। बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ आपको दावते कलाम है, तशरीफ लाइए और अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए। मकबूल हुसैन मकबूल साहब कनाडा से। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। खुश आमदीद। सदर साहबा की इजाजत से एक गजल आपकी समातों की नजर करता हूँ। जी अता फरमाइए। इरशाद इरशाद। मतलब देखिए, दिल को है मेरे आरज़ा कुछ और तरह का, क्या कहना है? दिल को है मेरे आरज़ा कुछ और तरह का, अत्तार का है मशवरा कुछ और तरह का। क्या बात। शुक्रिया। सजदों का सिला मैंने कभी कुछ नहीं मांगा, सजदों का सिला मैंने कभी कुछ नहीं मांगा, रब से है मेरा सिलसिला कुछ और तरह का। बहुत उम्दा, वाह वाह, अच्छा है, बहुत उम्दा उम्दा यार, उम्दा। वाह शुक्रिया। बहुत उम्दा। तफरीक है अब शहर में कुछ और तरह की, क्या बात है। तफरीक है अब शहर में कुछ और तरह की, लोगों में है अब फासला कुछ और तरह का। वाह वाह वाह, वाह, बहुत बहुत अच्छे। अच्छे। शुक्रिया जी। बहुत बेशक। मुश्किल है डटे रहना सदा कलमाए हक पर, वाह, वाह, सच्ची बात। बेशक बेशक। मुश्किल है डटे रहना सदा कलमाए हक पर, ये मांगता है हौसला कुछ और तरह का। और तरह का। वाह वाह, मेहरबानी। रखी है फकत पूजने को एक ही मूरत, रखी है फकत पूजने को एक ही मूरत, एक ही मूरत, रखी है फकत पूजने को एक ही मूरत, ये दिल है मेरा बुत कदा कुछ और तरह का। मेहरबानी। ये दिल है मेरा बुत कदा कुछ और तरह का। दिल की हो अगर मौत जनाजा नहीं होता, भाई क्या इसरा है। वाह, मेहरबानी। वाह दिल क्या की हो मिसरा। अगर मौत, दिल की हो अगर मौत जनाजा नहीं होता, ये कत्ल ये है सान्या कुछ और तरह का। बेशक। वाह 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 वाह। ये कत्ल ये। और लगता है कि ये खेल मोहब्बत का नहीं मानता मंतक, वाह, ये क्या बात खेल है। मोहब्बत का नहीं मानता मंतक, तक। मकबूल है ये मशगला कुछ और तरह का। कुछ और तरह। अच्छा भाई है, अच्छा है, माशाल्लाह। मकबूल है ये मशकरा अच्छा है। मेहरबानी। तरह का। बहुत अच्छे। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी जनाब। मकबूल है ये मशगला कुछ और तरह का। आपने खुद ही बता दिया कि इन मशागिल में कुछ और तरह के मामलात हुआ करते हैं जनाब। बहुत खूबसूरत अशार से नवाज रहे थे मकबूल हुसैन मकबूल साहब। यकीनन मैंने आपको कहीं और की सैर नहीं कराई और आप कनाडा ही में रहते हैं, क्योंकि मैं अक्सर जी इस दफा काफी मशहूरी मेरी हो गई है कि मैं सैर कराती रहती हूँ टिकट के। फ्री में। जी इस दफा बहुत आपने मुझे शुक्रिया। घर पे रहने दिया। घर पे रहने दिया, बिल्कुल बिल्कुल। तो जनाब अब आगे चलते हैं। हमारे साथ लियाकत अली अहद साहब मौजूद हैं यूके से। यकीनन ये अहद जो है वो एन वाला है और ये अलिफ वाला अलिफ वाला अहद नहीं है, क्योंकि अक्सर लोग लिखने में गलती कर जाते हैं। तो ये आइन वाला अहद है, लिहाजा सब अपनी करेक्शन कर लें। बहुत मोहब्बत के साथ इतराम के साथ आपको दावत कलाम है, तशरीफ लाइए और अता फरमाइए जनाब लियाकत अली अहद साहब यूके से। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबकी हाँ खिदमत जी, में सलामत ये है। अहद वफा वाला अहद है। वालेकुम अस्सलाम। आप अपने साहब सदूर की इजाजत से मतलब आपकी समातों की नजर है। जी अता अता फरमाए, यह अता है, फरमाए। खंजर बकफ थे लोग सभी तेरे शहर में, खंजर वाह। बकफ थे लोग सभी तेरे शहर में, दीवानों को अमाना मिली तेरे शहर में। हाय क्या हाँ, बात। वाह। वाह वाह। आदाब। अर्ज किया है, चारों तरफ से उसको खजाओं ने आलिया, वाह चारों चारों तरफ तरफ से। से उसको खजाओं ने आलिया,
वाह भूल से एक कली जो खिली तेरे शहर में। वाह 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 बहुत हम्म, अच्छे। आदाब, हाँ, नवाजिश। चारों तरफ से उसको खजाओं ने लिया, आहा, भूले से एक कली जो खिली तेरे शहर में। वाह अर्ज किया है हाँ, वो और होंगे जिनको फिजा रास आ गई, आहा, वो वाह और होंगे हम्म, जिनको फिजा रास आ गई, अपनी गली भी गुजरी बुरी तेरे शहर में। वाह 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 वाह, अच्छा है, अच्छा है। नवाजिश। थे याद हमको सारे मकामात बंदगी, आहा, थे याद हमको सारे मकामात बंदगी, भूले तो सिर्फ तेरी गली तेरे शहर में। क्या बात है, हाँ, वाह अच्छी वाह, बात, वाह क्या क्या बात है, कहने। थे बहुत अच्छे। याद हमको सारे मकामात बंदगी, भूले वाह सिर्फ तेरी गली तेरे तेरे शहर में। शहर पे, वाह हम्म, अर्ज किया है खूबसूरत ले आए एक दर्द की सौगात साथ हम, आहा, वाह, ले आए एक दर्द की सौगात साथ हम, बात छोड़ छोड़ आए आंसुओं की झड़ी तेरे शहर में। आहा, क्या वाह बात, वाह, वाह वाह बहुत वाह, अच्छे, बहुत अच्छे। तवज्जो चाहूंगा, सुनकर ये जाहदों की रियाजत हवा हुई, आहा, सुनकर ये जाहदों की रियाजत हवा हुई, होते हैं बादखार वली तेरे शहर में। वाह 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 वाह, हाँ, नवाज बहुत अच्छे। वाह जी अदा। सुनकर ये जाहदों की रियाजत हवा हुई, होते हैं बादखार वली तेरे शहर में। और आहा, मैं आपकी खूबसूरत समातों की नजर करता हूँ। हैरान है तेरी अमन पसंदी पे ये अहद, आहा, हैरान है हैरान है तेरी तेरी अमन पसंदी पे अमन ये अहद, पसंद। बहती है रोज खून की नदी तेरे शहर तेरे में। शहर में, वाह वाह वाह, क्या वाह कहने, वाह, क्या कहने। क्या वाह बात है, क्या बात, कंजर बेशक, बकते लोग सभी तेरे शहर में, आहा, दीवानों को अमान मिली तेरे तेरे शहर शहर में। में, वो बहुत वाह और अच्छा वाह, होंगे बहुत अच्छे, जिनको फिजा बहुत अच्छे, आ गई, अपनी क्या बात। गली वाह बुरी तेरे शहर में। वाह आपकी वाह, समातों का बहुत शुक्रिया। वाह दीवाने को अमा न मिली तेरे शहर में, क्या खूबसूरत कलाम पेश फरमा रहे थे जनाब लियाकत अली अहद साहब। बेहद शुक्रिया आपकी खूबसूरत शिरकत के लिए जनाब। और अब हम आगे बढ़ते हुए हमारे साथ सलीम काबिर साहब सऊदी अरब से जुड़े हैं, और वैसे उनका मकाम मर्तबा नहीं है, माशाल्लाह आला पाए के शायर हैं, लेकिन उनकी दरख्वास्त पर हम एहतराम करते हुए उन्हें पहले दावत कलाम देंगे। सऊदी अरब में मुकीम है और चूंकि आज वर्किंग डे है, वो मसरूफ है, तो बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ मैं दावत कलाम दूंगी जनाब इंजीनियर सलीम काविश साहब को सऊदी अरेबिया से। तशरीफ लाइए और अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए। आइए आइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम, खुश वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, मैं चूंकि जल्दी में, बल्कि मैं कई मुशायरों में नहीं आ सका, तो मैं इस मुशायरे के पूरे तारफ से महरूम रहा कि ये ईद का है या वैसे कोई मुशायरा है, जी। इसलिए ईद के मैंने बाद पूछ ही लिया। है, ईद के बाद, क्योंकि हर पहला मुशायरा ईद मिलन ही होता है, तो ये उर्दू ईद का से आज पहले पहला भी है, मुशायरा है। ये तो ईद से पहले भी है, अगली ईद से पहले। आप किसी भी हवाले से कलाम पेश कर सकते हैं, आप नॉर्मल कलाम भी कुछ पेश भी, कर सकते हैं, हाँ, जो आपको पसंद है आप पेश कीजिए। कुछ मैं भी। एक्चुअली एक नज्म पेश करना चाह रहा हूँ, जी जी जो नज्म तो खैर मुशायरे का हिस्सा नहीं होती, लेकिन मैं नज्म सुना देता हूँ। जी, बिल्कुल पेश कर अच्छा, सकते हैं, सुनाइए। ए, सलाम ईद। वाह हाँ, सलाम ईद, तुम्हें ईद की मुबारक हो। वाह, खैर मुबारक हो। सलाम ईद, तुम्हें ईद की मुबारक मुबारक हो। हो। वाह अजीब रंग से इस साल ईद आई है, आहा, अजीब रंग से इस इस साल साल ईद आई है, बसारतों को शरफ कोई दीद का न मिला। आहा, आहा, समातों में सदाओं का कोई रस न घुला, कि दिल को नगमा मिला है न कोई नगमा सा। आहा, वाह अजीब रंग से इस साल ईद आई है, बसारतों को शरफ कोई दीद का न मिला, आहा, समातों को सदाओं का कोई रस न मिला, कि दिल वाह, को नगमा मिला न कोई नगमा सरा। आहा, कोई हवा से कहे बाज गश्त जैसा सही, आहा,
کوئی ہوا سے کہے باز گشت کے جیسا صحیح تمہارا لہجہ شیریں تلاش کر لائے. کبھی کوئی ہوا سے کہے باز گشت جیسا صحیح تمہارا لہجہ شیریں تلاش کر لائے. کبھی فضا میں جو بکھرے تھے کہے لائے کہ ڈھونڈ لائے تمہاری وہ چوڑیوں کی چھنک جو میرے نام کا پیغام عید لاتی تھی. کوئی ہوا سے کہے باز گشت جیسا صحیح تمہارا لہجہ شیریں تلاش کر لائے. کبھی فضا میں جو بکھرے تھے کہے لائے کہ ڈھونڈ لائے تمہاری وہ چوڑیوں کی چھنک جو میرے نام کا پیغام عید لاتی تھی. کوئی صبا سے کہے ڈھونڈ دے تمہاری مہک جو سانس سانس غرور حیات ہوتی تھی. تمہارے چہرے پہ آئی ہوئی چمک و دمک بلاؤں کیسے جو اقدس صفات ہوتی تھی جو میری ذات کی کل کائنات ہوتی تھی. تمہاری یاد تخیل کی بارگاہ میں ہے. تمہاری یاد تخیل کی بارگاہ میں ہے. تمہارا نام بصد احترام آہ میں ہے. تمہاری یاد تخیل کی بارگاہ میں ہے. تمہارا نام بصد احترام آہ میں ہے. تمہارا ہجر کے نالائے جان کاہ میں ہے. تم آج آؤ نہ آؤ مگر اے جان وفا میرے وجود میری روح میں بسے ہو تم. کہیں بھی جاؤ کہیں بھی رہو میرے ہو تم. سلام عید تمہیں عید کی مبارک. بہت اچھے بہت اچھے. کیا کہنے کیا کہنے. صاحب سے گئے اپنا کیمرہ ٹھیک کرنے. جی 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 لیاقت بھائی آپ اپنا کیمرہ ٹھیک کر لیجیے. چل پھر رہے ہیں وہ چل پھر رہے ہیں. میں ان کے کان نظر آ رہے ہیں. جی کان سے سن رہے ہیں. میں ایک غزل کے کچھ اشعار پیش کر سکتا ہوں. جی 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 عطا فرمائیے. جب تیرا حسن نظر صرف نظر تک پہنچا تو میرا عزم سفر زاد سفر تک پہنچا. واہ واہ واہ. جب تیرا حسن نظر صرف نظر تک پہنچا تب میرا عزم سفر زاد سفر تک پہنچا. اور قصہ عشق کا آغاز تیرا حسن طلب. قصہ عشق کا آغاز تیرا حسن طلب اور انجام میرے خون جگر تک پہنچا. تیری خاموش نگاہی کا گلا بھی تو نہیں. تیری خاموش نگاہی کا گلا بھی تو نہیں. تیرا پیغام میرے دیدہ تر تک پہنچا. اور یہ تعارف ہے میرا اور میرے شعروں کا. یہ تعارف ہے میرا اور میرے شعروں کا کہ تیرا ذکر میرے فکر و ہنر تک پہنچا. بہت اچھے کاوش بھائی بہت اچھے. بہت شکریہ. یہ تعارف ہے میرا اور میرے شعروں کا کہ تیرا ذکر میرے فکر و ہنر تک پہنچا. ایک میری آس کہ جو شام ڈھلے ٹوٹ گئی. ایک میری آس کہ جو شام ڈھلے ٹوٹ گئی. ایک میرا وہم میرے ساتھ سحر تک پہنچا. اچھا ہے اچھا ہے. بہت شکریہ. کیا کہنے. اور عکس در عکس تھا میں آئینہ خانے میں تیرے. کیا کہہ رہے ہیں. عکس در عکس تھا میں آئینہ خانے میں تیرے. ہاں مگر تو کہ میرے خواب نگر تک پہنچا. بہت اچھا. عکس در عکس تھا میں آئینہ خانے میں تیرے. ہاں مگر تو کہ میرے خواب نگر تک پہنچا. اور روح کو رہنے دیا میں نے تیرے پہلو میں. روح کو رہنے دیا میں نے تیرے پہلو میں. وہ تو بس جسم تھا جو لوٹ کے گھر تک پہنچا.
واہ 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 کیا کہنے کیا کہنے. واہ. بہت شکریہ. روح کو رہنے دیا میں نے تیرے پہلو میں، وہ تو بس جسم تھا جو لوٹ کے گھر تک پہنچا، واہ اور شہر تو بے مہر تھا لیکن کاوش. آہا. شہر تو بے مہر تھا لیکن کاوش، اس کا الزام میرے یار کے سر تک پہنچا. آہا واہ کیا بات ہے، بہت اچھے. واہ. بہت شکریہ، جزاک اللہ. اور واہ. مقبول صاحب کے لیے میں بولوں گا کہ میرا ان سے بہت گہرا زیادہ تعلق رہا، لیکن تب مجھے ریاض میں ہوتے تھے یہ، اور اچھا لیکن مجھے کبھی یہ نہیں پتا چلا کہ یہ شاعر ہے. یہ تو آپ کے مشاعرے کی وساطت سے مجھے پتا چلا. اچھا دیکھ لیں، چھپے رستم ہے نا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت شکریہ. میں نے کہا بہت ساری غیر حاضریاں ہوگی تو میں حاضری دے لوں. اور بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی کچھ لمحے نکالتے رہیں گے آپ ہمارے لیے انشاءاللہ. انشاءاللہ ابھی بھی تیار ہو کے بیٹھے کہ نکلنا تھا، تو میں نے کہا میں حاضری دے لوں. جی بہت شکریہ اوکے، آپ جزاک تشریف اللہ. آوری کیے. السلام اللہ علیکم. حافظ. اللہ حافظ. جی جناب، اور اب آگے بڑھتے ہوئے ہمارے ساتھ موجود ہیں ایک اور خوبصورت لہجے کے شاعر. نام ہے ان کا اختر امام. انجم سہسرام ہندوستان سے ان کا تعلق ہے. بہت اچھے نظامت کار ہیں جناب، بہت اچھے پروگرام آرگنائزر ہیں، بہت محبت اور احترام کے ساتھ آپ کو دعوت کلام دیتے ہیں. بہت دنوں کے بعد ان کا بھی آنا ہوا. پہلے ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، گزشتہ عید مبارک، اور تشریف لائیے، اپنا خوبصورت کلام عطا فرمائیے. اختر امام انجم صاحب، سہسرام ہندوستان. بہت شکریہ ممتاز ملک صاحب. خوش تمام آمدید. حاضر شعراء کو میری طرف سے السلام علیکم. وعلیکم السلام. حضور حضرات کی اجازت کے ساتھ ایک غزل، وہ کہ ہلکی پھلکی غزل ہے، جی عطا فرمائیے. تازہ غزل کے چند شعر پیش کر رہا ہوں. نسرین سید صاحبہ کو مخاطب کرتے ہوئے خاص. مطلب سماعت کر لیں. جی عطا. افق پہ کون ادب کے چڑھا دیا ہے مجھے، افق پہ کون ادب کے چڑھا دیا ہے مجھے، افق پہ کون ادب کے چڑھا دیا ہے مجھے، میرا مزاج ہے کہتا ہٹا دیا ہے مجھے، میرا مزاج ہے کہتا ہٹا دیا ہے مجھے، میرا مزاج ہے کہتا گھٹا دیا ہے مجھے. اور شعر ہے کہ کہاں ہے مجھ میں وہ شاہین جیسی پروازیں، کہاں ہے مجھ میں وہ شاہین جیسی پروازیں، یہ کس دہانے پہ بولے کہ لا دیا ہے مجھے، یہ کس دہانے پہ بولے کہ لا دیا ہے مجھے، کہاں ہے مجھ میں وہ شاہین جیسی پروازیں، یہ کس دہانے پہ بولے کہ لا دیا ہے مجھے. اور شعر کے صدا یہ ٹھانی ہے جینے کی کرب سے میں نے، صدا یہ ٹھانی ہے جینے کی کرب سے میں نے، صدا یہ ٹھانی ہے جینے کی صدا یہ ٹھانی ہے جینے کی کرب سے میں نے، کہ میرے کرب پہ کس نے صدا دیا ہے مجھے، کہ میرے کرب پہ کس نے صدا دیا ہے مجھے، کہ میرے کرب پہ کس نے
सदा दिया है मुझे। और ये देखे, किसी की जात है शोकेस सी मैं क्यों सोचूं, किसी की जात है शोकेस सी मैं क्यों सोचूं, गुजर हो खाक में कुदरत ने जा दिया है मुझे, गुजर हो खाक में कुदरत ने जा दिया है मुझे। किसी की जात है शोकेस सी मैं क्यों सोचूं, गुजर हो खाक में कुदरत ने जा दिया है मुझे, गुजर हो खाक में कुदरत ने जा दिया है मुझे। मैं अपने कर्ब पे करता हूँ बस खुशी जाहिर, मैं अपने कर्ब पे करता हूँ बस खुशी जाहिर, खुशी की बात ने कैसे रुला दिया है मुझे, वाह, खुशी रुला की दिया। बहुत अच्छे अंजुम बात भाई, ने बहुत अच्छे। कैसे रुला दिया है क्या मुझे। कहने हैं, क्या और अपना समाप्त करूं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बस एक कुदरती एहसान है मेरे ऊपर, बस एक कुदरती एहसान है मेरे ऊपर, मैं मशअलों सा जलूं अंजुम दिया दिया है मुझे, मैं मशअलों सा जलूं अंजुम दिया दिया है मुझे। बस एक कुदरती एहसान है मेरे ऊपर, मैं मशअलों सा जलूं अंजुम दिया दिया है मुझे। और मतलब है कि मतलब फिर पढ़ता हूँ। उफक पे कौन अदब के चढ़ा दिया है मुझे, मेरा मिजाज है कहता घटा दिया है मुझे। बहुत शुक्रिया। वाह, बहुत खूब। बहुत अच्छे जनाब। खूबसूरत कलाम, खूबसूरत तरन्नुम, खूबसूरत लव लहजे से नवाज रहे थे अख्तर इमाम अंजुम साहब सहसराम बिहार हिंदुस्तान से। बेहद शुक्रिया आपकी इस खूबसूरत शिरकत के लिए। और जनाब अब इख्तितामी मराहिल की तरफ जा रहे हैं हम लोग। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हमारे मोहतरम ब्रदर सरवर समदानी साहब मुल्तान पाकिस्तान से। जनाब खानवादा नातगो और खानवादा वकला से इनका पुश्तों से ताल्लुक है और दोनों ताल्लुकात को ये बखूबी निभा रहे हैं, बहुत मेहनत के साथ और बहुत ही अकीदत के साथ, बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ। आपको दावत कलाम है, तशरीफ लाइए और अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए। सरवर समदानी साहब मुल्तान पाकिस्तान से। जी बहुत शुक्रिया। मैं गजल के चंद शेर पेश करता हूँ। अता इरशाद इरशाद। किसी ने कर्ब के इजहार को कहा है गजल, वाह वाह किसी वाह ने वाह। कर्ब के इजहार को कहा है गजल, किसी ने नाजो अदा को समझ लिया है गजल, वाह किसी ने कर्ब के इजहार को कहा है गजल, किसी ने नाजो अदा को समझ लिया है गजल। न लाओ दिल में बिछड़ने का तुम मलाल कोई, न लाओ दिल में बिछड़ने का तुम मलाल कोई, के गुफ्तगू के लिए अब भी राब्ता है गजल, अच्छा है, अच्छा है। बहुत अच्छे। राब्ता है गजल। और तुम ही बताओ हमारा तो मानना है यही, तुम ही अच्छा है। बताओ हमारा तो मानना है यही, अदब की जान नहीं है तो और क्या है क्या गजल, है गजल। अदब की जान नहीं है तो और बेशक। क्या है गजल। बहुत शुक्रिया। कभी कभी तो ये महसूस होने लगता है, कभी कभी तो ये महसूस होने लगता है, शिकस्ता दिल की सदा हो के बेसदा है गजल, बहुत अच्छे। शिकस्ता दिल की सदा हो के बेसदा है गजल। वाह वाह वाह।
اور حدود ضبط سے باہر نکل نہ جائیں کہیں، حدود ضبط سے باہر نکل نہ جائیں کہیں، بتا تیری دنیا میں حاشیہ ہے غزل، واہ واہ بتا تیری دنیا میں حاشیہ ہے غزل۔ واہ، اور یہ اور بات کے دادے سخن ملے نہ ملے، یہ اور بات یہ اور بات کے دادے سخن ملے نہ ملے، مجھے تو ورثے میں اسلوب فن ملا ہے غزل، ملا ہے سبحان اللہ، غزل، سبحان اللہ، مجھے تو ورثے میں بہت اسلوب اچھے، فن ملا ہے غزل۔ یہ کس مقام پہ لے آئی زندگی سرور، یہ کس مقام پہ لے آئی زندگی سرور، جہاں نہ نقطہ نہ خط ہے نہ دائرہ ہے غزل، نہ نقطہ نہ خط ہے نہ دائرہ ہے غزل، کسی نے کرب کے اظہار کو کہا ہے غزل، کسی نے ناز و ادا کو سمجھ لیا ہے غزل۔ آپ کی حسین سماعتوں کو بہت شکریہ۔ بہت اچھے سرور بھائی، بہت اچھے، بہت خوب۔ کسی نے ناز و ادا کو سمجھ لیا ہے غزل، واہ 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 واہ، بہت خوبصورت کلام سے نواز رہے تھے سرور سمدانی صاحب۔ یقیناً پہلے پہل تو غزل کا مطلب یہی لیا گیا، مرد اور خاتون اور مرد کی گفتگو کو، آپس کی گفتگو کو غزل کا نام دیا گیا، جو کچھ شاعرانہ پیرائے میں ہوا کرتی تھی۔ اور اب تو ماشاءاللہ غزل نے بہت سارے لبادے بدلے ہیں اور بہت ساری تبدیلیوں سے بے شمار موضوعات اس کا حصہ بنے ہیں، اور بگڑ جائے۔ بالکل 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 صحیح کہہ رہے ہیں۔ تو جناب اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ سمینہ رحمت منال صاحبہ جڑ چکی ہیں یو کے سے۔ بے حد شکریہ جناب آپ کی تشریف آوری کے لیے، بہت خوبصورت کلام کہتی ہیں اور ماشاءاللہ بے حد روانی کے ساتھ کہتی ہیں اور کہتی چلی جاتی ہیں۔ اس لیے ہم اپنی پیاری دوست کا بریک اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں اور ان سے گزارش کرتے ہیں بہت پیار سے محبت سے کہ تشریف لائیے اور اپنا خوبصورت کلام عطا فرمائیے جناب، اور کوشش کیجیے کہ 8 سے 10 اشعار کے بیچ میں کمپلیٹ کیجیے اس کو۔ جی عطا فرمائیے۔ اچھا میں نے کافی چھوٹی چوز کی ہے لیکن اب اس کے 8-10 سے زیادہ ہیں۔ اتنا یعنی اس اچھا جب روکنا روک دیجیے۔ سانس لینے کی اجازت بھی نہیں دی جاتی، سانس لینے کی اجازت بھی نہیں دی جاتی، کوئی پڑھنے کو عبارت بھی نہیں دی جاتی، ان کو اسکولوں سے ہٹا لیتے ہیں اور پھر کوئی مہارت بھی نہیں دی جاتی، کھلے میدان میں جہاں پڑھنے یہ سب آتے ہیں ان اسکولوں کو عمارت بھی نہیں دی جاتی، علم سے بڑھ کے ضروری ہے کیوں شادی ان کی، ایسی باتوں کی وضاحت بھی نہیں دی جاتی، وہ احساس نہ ہو قوم کی حرمت کیا ہے، ایسے لوگوں کو کرامت بھی نہیں دی جاتی، مجھ سے وہ پوچھتا ہے اس میں نفع کتنا ہے، دل کے سودے میں تو لاگت بھی نہیں دی جاتی، جن ممالک میں قدر ہے بہت انسانوں کی ایسے ملکوں کو شریعت بھی نہیں دی جاتی، ماں کے سینے پہ اگر گھاؤ لگائے بیٹا ایسے زخموں کو جراحت بھی نہیں دی جاتی، وہ جو عورت ہی کے پہلو میں اما پاتے ہیں ان سے عورت کو فضیلت بھی نہیں دی جاتی، وہ جو پرخار گزرگاہ پہ نہیں چل سکتے ایسے لوگوں کو حکومت بھی نہیں دی جاتی، جن ادیبوں کو دیا جاتا ہے غم کا دوزخ ان کو شداد کی جنت بھی نہیں دی جاتی، ایک لمحے کو ہی وہ اپنے لیے سوچ سکیں ان کو اتنی سی فراغت بھی نہیں دی جاتی، وہ جو غیرت کے علمدار بنے پھرتے ہیں ایسے لوگوں کو تو غیرت بھی نہیں دی جاتی، وہ جو زندہ ہے مگر بھوک ستاتی ہے انہیں نور پہ چڑھ کے کوئی بات ہی کر لیں رب سے میرے جیسوں کو یہ طاقت بھی نہیں دی جاتی، جن کو دکھتے ہی نہیں آنکھ سے گرتے آنسو ان کو تھوڑی سی ندامت بھی نہیں دی جاتی، یہ قلم خاص ہی بندوں کو ملا کرتا ہے
किसी खायन को अमानत भी नहीं दी जाती। इश्क के जुर्म पे जरा नहीं होती कोई, ऐसे मुजरम को जमानत भी नहीं दी जाती। वो जो सामान उठाता है हिजरजादों का, ऐसे कुल्ली को तो उजरत भी नहीं दी जाती। थोड़े से शेर रह गए। तुम क्या बांटोगे खुशी गम से भरी दुनिया में, तुमसे बीवी को मोहब्बत भी नहीं दी जाती। जिस बोहतान से हर अश्क से आहें निकलें, तुमसे औरत को वो तोहमत भी नहीं दी जाती। वो जो उल्फत के मानी से ही ना वाकिफ हैं, ऐसे मर्दों को तो इज्जत भी नहीं दी जाती। तेरे जैसों को सभी मालो मता मिलता है, मेरे जैसों को तो हुर्मत भी नहीं दी जाती। जो हमा वक्त ही लड़ते हैं महाजों पे कई, उनको नुसरत की बशारत भी नहीं दी जाती। जंग के नाम पे जो जुल्म रवा रखते हैं, उन मजालम पे शहादत भी नहीं दी जाती। महल वालों को कहीं चैन नहीं मिलता है, दश्त वालों को तो वहशत भी नहीं दी जाती। आखिरी दो शेर। वो जो इंसानों के मरने का समा करते हैं, ऐसे इंसानों को अजमत भी नहीं दी जाती। ये हर एक सौदे में नुकसान उठा लेता है, गम के ताजर को जहानत भी नहीं दी जाती। वाह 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 वाह। समीना शायरात में शामिल हैं जो कि रवानी से लिखती हैं और बहुत ज्यादा बहुत सारा लिखती हैं और बहुत खूबसूरत कलाम होता है इनका माशाल्लाह। लेकिन हम लोगों को दिल तो बहुत चाहता है हमारा कि हम बहुत सुने, लेकिन अगर आपका दिल करेगा तो मैं 100 शेरों वाली ले आऊंगी। मैं वही कहती हूँ, बड़ी ग्रुप पे लगा देती है ना, ग्रुप पे वो ठीक है। मेरी सुनिए समीना रहमत मिनाल साहिबा ने जो शायरी की है उसके नतीजे में मैंने एक कथा कहा है। गजल कहने की इजाजत भी नहीं दी जाती, इजहार मोहब्बत भी नहीं दी जाती। उम्र भर दिल को जलाया है चिरागों की तरह, फिर भी इस बज़्म में कुर्बत भी नहीं दी जाती। वाह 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 वाह, क्या बात जा रहे हैं। देख लीजिए इसे कहते हैं सोहबत का असर, क्या खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है जनाब। तो मैं पूछना चाहूंगी कामरान भाई, आज नई ईद के हवाले से कोई जादूगरी है आपके पास तो आप जनाब आज सुना सकते हैं, दिखाना चाहें तो दिखा सकते हैं। वो एक्सेस मेरे पास नहीं है असल में ना, चलिए ठीक है, अगर आपके पास अभी मैं तवील छुट्टियों के बाद में हाजिर हुआ हूँ। आज मैं कल बेटे की शादी थी, असल में आज थोड़ी सी फुर्सत मिली है। चलिए ठीक है जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ लाए। और आपके बेटे की माशाल्लाह अभी पिछले दिनों में शादी का एक खासा उनका माशाल्लाह कल शादी हुई है, 15 को तो वलीमा है, 15 को वलीमा है। बहुत बहुत मुबारकबाद, बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला पायदार खुशियां आपको अता फरमाए, आमीन। और जनाब अब आगे की जानिब बढ़ते हैं, अपने स्टेज की जानिब बढ़ते हैं, जहाँ पे हमारे आज मेहमान खास हमारे साथ मौजूद हैं शुजाउल जमा खान शाद साहब कराची से। बहुत मोहब्बत के साथ एहतराम के साथ आप उनको हम दावत कलाम देते हैं। तशरीफ लाइए शुजा भाई, आज के प्रोग्राम के हवाले से अपना इजहार ख्याल और अपना खूबसूरत कलाम अता फरमाइए। बस इजहार ख्याल तो ये कि जब मैं कम लोगों को देखता हूँ इस महफिल में तो मेरा दिल जरा बुझ जाता है। मैं चाहता हूँ कि ये भरी हुई और सजी हुई महफिल हो और इसमें सब लोग सुखनवर बहुत सारे हों। खैर बहरहाल आज पता नहीं क्या हुआ कि लोग आज लिंक का मसला था। हाँ जी, लिंक भी थोड़ा डिस्टर्ब करा था तो मगर वैसे मैं सबकी तायीद और तौसीक करता हूँ और सबको सराहता हूँ। और पहले तो अशार सुन लीजिए कि बता दिया था सितारा शनास ने ये हुनर। मोहतरमा सदर साहिबा की इजाजत से, मुझे नजर नहीं आ रही सदर साहिबा। बिल्कुल सामने में बैठी हुई। अरे तो फिर मुझे क्यों नहीं नजर आ रही हैं आप? क्या कुछ तुझे भाई आप एक चश्मा और लगाइए। नहीं मैं इंस्टॉल करता हूँ ना इसको। जी दिखाई दे रही है वो। हाँ अब आ गई। ये असल में मैं लैपटॉप पर हूँ ना, तो वो हॉरिजॉन्टली मैंने उसको जी बता दिया था सितारा शनास ने ये हुनर।
طواف منزل جانا بہت ضروری ہے. طواف منزل جانا بہت ضروری ہے. بے شک. گلوں کو حسن کی حرمت سے پیار ہوتا ہے. گلوں کو حسن کی حرمت سے پیار ہوتا ہے. نگار بزم درخشاں بہت ضروری. بزم درخشاں بہت ضروری ہے. مگر ہم بس اس کو ترستے ہی رہے. ہماری تو گزر گئی ہے عمر. ہم جہاں نگار بزم درخشاں کا امکانات کم ہی ہیں. جی تو میں عرض کرتا ہوں کہ بارہا معجزے بھی ہوتے ہیں, کوئی پتہ نہیں. معجزے ہوتے ہیں, بس وہ نیک امید رکھیں. معجزوں کے منتظر لوگ جو ہیں وہ پھر درویش کہلاتے ہیں. نہیں دیکھیے ابھی نواز بھائی کو معجزہ کرنے جا رہے ہیں. پروگرام, ایک بڑا پروگرام انشاءاللہ آرگنائز ہو رہا ہے, تو کیا پتا وہاں معجزہ ہو جائے, ہم سارے وہاں اکٹھے ہو جائیں. جی میں عرض کر رہا ہوں. جی نسیم صاحب آپ کی اجازت سے کہ بارہا عرض تمنا مجھے مذکور نہیں. بارہا عرض تمنا مجھے مذکور نہیں. پیار کرتا ہوں مگر اتنا میں مجبور نہیں. اتنا میں مجبور پیار کرتا ہوں مگر اتنا میں مجبور نہیں. میں وہ پنچھی ہوں جو آزاد فضا کا ہے مکین. میں وہ پنچھی ہوں جو آزاد فضا کا ہے مکین. اگرے غم ہوں میری جان میں محصور نہیں. اگرے غم ہوں میری جان میں محصور نہیں. محصور نہیں. اور عزم و ہمت لیے میں سینہ سے پر ہوں ہر دم. عزم و ہمت لیے میں سینہ سے پر ہوں ہر دم. دل میرا حسرت ناکام سے رنجور نہیں. میرا حسرت ناکام سے رنجور نہیں. اور بھائی کامران عثمان صاحب, آپ بھی مجھے بہت دنوں بعد نظر آئے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کی داڑھی کے بال زیادہ سفید ہو گئے, شاید اتنے دن ہو گئے ہمیں ملے ہوئے. تم جو کہتے ہو کہ اس دور میں سب چلتا ہے. تم جو کہتے ہو کہ اس دور میں سب چلتا ہے. تم جو کہتے ہو کہ اس دور میں سب چلتا ہے. تمہیں منظور ہے جو وہ مجھے منظور نہیں. تمہیں منظور ہے جو, تم جو کہتے ہو کہ اس دور میں سب چلتا ہے. تمہیں منظور ہے جو وہ مجھے منظور نہیں. اور شہر ویران میں خوشیوں کا نشان کیسے ملے. شہر ویران میں خوشیوں کا نشان کیسے ملے. دل گرفتہ تو بہت ہیں دل مسرور نہیں. تو بہت ہیں دل مسرور نہیں. اور ظلمت شب کی سیاہی سے پریشان نہ ہو. ظلمت شب کی سیاہی سے پریشان نہ ہو. پھر سحر ہوگی میرے یار وہ دن دور نہیں. کبھی نسیم صاحبہ کریں گے. پھر سحر ہوگی میرے یار وہ دن دور نہیں. اور ان اندھیروں میں اجالوں کا گزر ہو کیسے. اجالوں کا گزر ہو کیسے. قلب مومن اگر ایمان سے معمور نہیں. قلب مومن اگر ایمان سے معمور نہیں. ان اندھیروں میں اجالوں کا گزر ہو کیسے. قلب مومن اگر ایمان سے معمور نہیں. اور رب ارحم کی عطا ہو یا کرم کی بارش. رب ارحم کی عطا ہو یا کرم کی بارش. تیرے فیضان سے خواہش کوئی مستور نہیں. تیرے فیضان سے خواہش کوئی مستور نہیں. اور کیسی حسرت ہے یہاں شاد نہیں رہ سکتے. کیا بات ہے. کیسی حسرت ہے یہاں شاد نہیں رہ سکتے. کیا گلستان کی بہاریں میرا مقدور نہیں. گلستان کی بہاریں کیسی حسرت ہے یہاں شاد نہیں رہ سکتے.
کیا گلستان کی بہاریں میرا مقدور نہیں، اور تم جو کہتے ہو کہ اس دور میں سب چلتا ہے، تمہیں منظور ہے جو وہ مجھے منظور نہیں۔ وہ پنچھی ہوں جو آزاد فضا کا ہے مکین، اگر غم ہوں میری جان میں محصور نہیں، بارہا عرض تمنا مجھے مذکور نہیں، پیار کرتا ہوں مگر اتنا میں مجبور نہیں۔ بہت عمدہ کبافی تھے، بہت اچھی غزل، بہت بہت شکریہ، بڑی اور نوازش۔ عطا فرمائے۔ اور بھائی عطا نے فرمائے۔ کہا کہ تم اور جو عطا کہتے فرمائے، ہو شجاع اس بھائی، دور اور میں عطا سب فرمائے۔ چلتا ہے۔ جی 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 شجاع جی بھائی نے کہا کہ جو ہاں تم جو کہتے ہو کہ اس دور میں سب چلتا ہے، تو میں نے اس شعر کو اپنے طور پر پورا کیا۔ کیا جی اچھا یہ بتائیے، سچ ہے کہ فقط جھوٹ ہی اب چلتا ہے؟ کیا جھوٹ بھی اب پھر چلتا پھر سے کہیے، پھر سے کہیے، پھر سے ہے، پھر سے کہیے۔ کہیے۔ سچ تو یہ ہے۔ کروں گا اس پہ زور آزمائی کروں گا، اس پہ آپ فکر نہیں ہاں کریں۔ ضرور کیجیے زور گا، ضرور آزمائی، اچھا زور ایسے آزمائی کرے گا۔ زور آزمائی، شجاع بھائی زور عطا دیکھیے، شجاع بھائی عطا دیکھیے کیجیے، زیادہ اور عطا کیجیے کیجیے۔ گا تو ٹوٹ جائے گا۔ جی ہاں اچھا ہے۔ شجاع جی بھائی عطا کچھ اور کریں، عطا عطا فرمائیں۔ کریں شجاع، ارے عطا کیجیے۔ بس ہو گیا نا میرے خیال میں نے پہلے ایک دو اشعار سنا دیے۔ کوئی اور بات نہیں، بڑا ایک نہیں، وہ کلام اور، ایک کلام اور ایک عطا فرمائیں۔ سامنے میرے غزل کھلی ہوئی ہے، مگر یہ بھی شاید پہلے کی کتاب رکھی ہے میرے سامنے، مجھے پتا نہیں، میں چند اشعار اس میں سے سنا دیتا ہوں۔ جی عطا فرمائیں۔ کہ جہاں بھی ظلمت شب بے بے لگام لگام ہوتی ہے، ہوتی ہے، اس واہ وقت واہ سحر اجالوں سے پھر ہم کلام ہوتی، ہوتی ہے۔ واہ سحر اجالوں سے پھر ہم بے شک، کلام ہوتی ہے، ہر بے ایک شک۔ بام پہ رکھے ہوئے ہیں آئینے، واہ ایک بام پہ رکھے ہوئے ہیں آئینے، ذرا سی دیر میں حجت تمام تمام ہوتی ہوتی، ہے۔ ذرا سی دیر میں حجت حجت تمام ہوتی ہے، واہ جنہیں سلیقہ ہو اخلاص و خوش بیانی کا، جنہیں سلیقہ ہو اخلاص و خوش بیانی کا، جو بات کہہ دیں وہی اذن عام ہوتی، وہی اذن جو عام بات ہوتی کہہ ہے۔ دیں واہ وہی بہت وہی اچھے۔ اذن اذن عام۔ عام ہوتی ہے، اور حریم ناز کی توقیر سب پہ واجب ہے، بھائی واہ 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 واہ۔ جہاں دل میں خوبصورت الفاظ جہاں دل میں بسط احترام ہوتی ہے، دوبارہ جہاں دل میں دوبارہ عطا بسط کیجیے۔ بہت ہے۔ احترام ہوتی ہے، رہے وفا میں دیے پیار کے جلائے رکھو، رہے واہ وفا میں دیے پیار کے پیار کے جلائے جلائے رکھو، رکھو، جہاں اجالے سمٹ جائیں شام شام ہوتی ہے، ہوتی ہے۔ شام ہوتی ہے، واہ بے واہ شک، جہاں واہ اجالے واہ واہ سمٹ سمٹ جائیں جائیں، شام ہوتی ہے، واہ اور واہ تیری نگاہ تمنا کی آبرو کے لیے، واہ تیری نگاہ نگاہ تمنا کی تمنا آبرو کی کے لیے، آبرو آبرو کے کے لیے، لیے۔ یہ نقد جان فقط تیرے نام ہوتی ہے، واہ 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 نقد واہ جان کیا کہنے فقط ہیں۔ تیرے نام ہوتی ہے، اور خوشا وہ جہد مسلسل، وہ فن وہ اوج کمال، واہ خوشا وہ جہد مسلسل، وہ فن وہ اوج کمال، جہاں شعور کی منزل تمام ہوتی، تمام ہوتی ہے۔ سبحان واہ واہ اللہ جہاں بہت اچھے۔ شعور کی منزل تمام تمام ہوتی ہے، اور میں اس کے ذوق جنوں خیز پر لکھوں کیسے، میں اس کے ذوق جنوں خیز پر لکھوں لکھوں کیسے۔ کیسے، نظر اٹھے بھی تو حرف سلام ہوتی ہے، حرف واہ سلام واہ ہوتی واہ ہے، واہ نظر اٹھے بھی تو حرف حرف سلام ہوتی ہے۔ حرف سلام ہوتی ہے، متاع درد کی دولت یہ تشنگی دل کی، واہ متاع درد کی دولت یہ تشنگی دل کی، میرے شعور سے پھر نظر جام ہوتی، واہ واہ میرے واہ شعور سے پھر نظریں، اور میرا پیام محبت ہو شاد ہو لہجہ، بھائی کیا میرا کہنے ہیں، پیام کیا ملتا ہے، محبت ہو شاد شاد ہو شاد ہو لہجہ، خلوص دل سے یہ خواہش مدام ہوتی، واہ واہ مدام واہ دل سے یہ واہ خواہش مدام ہوتی ہے، ہر ایک بام پہ رکھے ہوئے ہیں آئینے، ذرا واہ سی دیر حجت حجت تمام تمام ہوتے، ہوتی، تمام کیا ہوتی کہنے، کیا واہ کہنے۔ اور وہ جہاں بھی ظلمت شب بے لگام ہوتی ہے، واہ سحر اجالوں سے پھر
ہم کلام ہوتے، ہم سبحان کلام۔ اللہ، بہت اچھے شجاع شکریہ صاحب، کیا خوبصورت کہنے۔ سوال، بہت بڑی نواز، عمدہ بڑی نواز۔ غزل۔ آپ لوگوں کی محبت، واہ آپ کو بہت سحر جالوں سے پھر ہم کلام ہوتی ہے۔ جناب خوبصورت کلام عطا فرما رہے تھے شجاع الزمان خان شاد صاحب کراچی سے، بے حد شکریہ، ہمارے آج کے مہمان خاص تھے اور اپنا خوبصورت کلام عطا فرما رہے تھے۔ اور اب ہم چلتے ہیں جناب اپنی پیاری سی صدر محترمہ کی طرف، جو کینیڈا سے اپنی محبتوں کے ساتھ، خوبصورت سی مسکراہٹ کے ساتھ شروع سے آخر تک ہمارے ساتھ جڑی رہیں اور پوری توجہ کے ساتھ ہر ایک کو داد دیتی رہیں اور ہر ایک کی حوصلہ افزائی فرماتی رہیں۔ بہت بہت شکریہ جناب آپ کی اس اتنی دیر تک ہمارے ساتھ موجودگی پر۔ بہت محبت کے ساتھ، احترام کے ساتھ میں آپ کو دعوت کلام دیتی ہوں، اپنا سارے خیال فرمائیے اور اپنی صدارتی کلام سے نوازیے۔ محترمہ نسرین سید صاحبہ کینیڈا سے۔ بہت شکریہ ممتاز، بہت شکریہ، ماشاء اللہ۔ آپ خود ہی اتنی پیاری ہیں، آپ جب دوسروں کی تعریف کرتی ہیں تو آپ اپنی ہی تعریف کر رہی ہوتی ہیں دراصل۔ بہت عمدہ، بہت عمدہ نظامت ایز یوزول، حسب معمول، بہت اچھی نظامت، خوبصورت مشاعرہ۔ راحت رخسانہ کی دل پذیر نعت سے لے کے اور نواز صاحب کی چھوٹی بہر میں غزل، کامران کامی کی نے بہت عمدہ غزل پیش کی، اور آپ نے جو ترنم سے جو غزل پیش کی ماشاءاللہ بہت مزہ آیا، سما بار دیا آپ نے آج۔ الیاس عاطش صاحب کی بہت پرلطف غزل تھی، مقبول حسین نے بہت عمدہ غزل پیش کی، لیاقت علی عہد کی خوبصورت غزل، آج کافی دنوں کے بعد ان کو دیکھا، اور سلیم کاوش صاحب بھی کافی دنوں کے بعد آج تشریف لائے، ان کی نظم سلام عید بہت اچھی لگی، اداس عید کا منظر پیش کرتی ہوئی نظم تھی، اور ان کی غزل بھی اچھی تھی ماشاءاللہ۔ آج اختر امام انجم صاحب کو آج کافی دنوں کے بعد دیکھا، انہوں نے بھی خوبصورت غزل پیش کی، خوشی کی بات نے کیسے رلا دیا ہے مجھے، اچھا لگا وہ۔ سرور سمدانی نے بہت عمدہ غزل پیش کی، حسب معمول، اور سمینہ احمد کی تیز گام غزل سنی، اور مزے کی بات ہے کہتی ہیں کہ جہاں روکنا ہو مجھے روک دیجیے گا، اور ایسی تیز چلتی ہے کہ اب بھلا انہیں کوئی کیسے روکے، کہاں روکے۔ لگتا ہے گلک میں بہت ساری راجدھانیاں، بہت ساری قافیے لے کے وہ بیٹھتی ہیں اور پھر ان سب کا شکار کر لیتی ہیں، پھر وہ تیر پر تیر چلاتی جنگل ہیں، خالی کر دو جس جنگل میں جاؤ۔ جنگل دیکھیں کہہ رہی ہیں میں نے کہا نا تیر پر تیر چلاتی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں جنگل خالی کر جگہ خالی کر دیتی ہیں، بے شک بے شک۔ شجاع الزمان نے بہت عمدہ اشعار پیش کیے ماشاءاللہ، اور غزلیں بھی، اشعار بھی پیش کی اور غزلیں بھی پیش کی، سب کو بہت مزہ آیا، بہت لطف آیا۔ اور تو اور کامران عثمان صاحب نے شاعری سے نوازا، بھائی کیا بات ہے، بہت ساری داد۔ تو مجموعی طور پر عمدہ مشاعرہ ہو گیا، ہاں، اور وقت پر ہی تقریباً ہم ختم کر رہے ہیں اس کو، تو میں آپ کو بہت دلی مبارکباد پیش کرتی ہوں، اور ایک آسان سی غزل پیش کرنے کی اجازت چاہتی ہوں میں۔ جی عطا فرمائیں، مشکل بھی آسان بھی، مشکل پیش کریں گے تو ہم سیکھیں گے۔ آپ کی آسان بھی بہت مشکل ہوتی ہے۔ اچھا جی عطا فرمائیں۔ مطلب ہے وحشت ہو فضول اور جی عطا فرمائیں۔ کچھ کہا ہے؟ میں نے کہا مشکل پڑی مجھ پر کہ آسان ہو گئی۔ مشکل غزل کے لیے تیاری کر رہے ہو؟ ہاں جی تیاری کر رہے ہیں، ہاں جی بالکل۔ وحشت ہو فضوں اور ہو تن سوختہ جاں اور، وحشت ہو فضوں اور ہو تن سوختہ جاں اور، اے عشق تجھے اذن ہے کر جی کا زیاں اور، حوصلہ چاہیے، اور خوشیوں سے امنگوں سے ترنگوں سے بھرا ہے، خوشیوں سے امنگوں سے ترنگوں سے بھرا ہے، وہ جب سے ملے تب سے ہے اس دل کا سما اور، وہ جب سے ملے تب سے ہے اس دل کا سما اور کچھ اور عطا ہو ابھی گفتار کی خوشبو، کچھ اور عطا ہو ابھی گفتار کی خوشبو، کچھ اور ذرا مہکے میرا قریہ جاں، بہت اچھے، کچھ اور ذرا مہکے میرا قریہ جاں اور، کیوں قیس تلاشے نہ میرے نقش قدم کو،
क्यों कैस तलाशे ना मेरे नक्शे कदम को, दीवाना कोई दश्त में मुझसा है कहाँ और। दीवाना कोई दश्त में मुझसा है कहाँ, दीवाना कोई दश्त में मुझसा है कहाँ और। और लाहक है जुदा तश्न लबी हमको नजर के। वाह वाह। लाहक है जुदा तश्न लबी हमको नजर के, दो चार पिला जाम अभी पीरे मुगा और। क्या तेवर है भाई, वाह वाह वाह। दो चार पिला जाम अभी पीरे मुगा ये और। ये मुगा और हालात की वहशत न बुझा डाले दिलों को। वाह। जो हालात हैं, हालात की वहशत न बुझा डाले दिलों को। एक बज़्म हो बरपा ए मेरे खुश नजरा और। एक बज़्म हो बरपा ए मेरे खुश नजरा और अब के है तलब मेरी सिवा तेरे जहां से। अब के है तलब मेरी सिवा तेरे जहां से, दिल ऊब गया चाहिए अब कौनो मकां और। बहुत उम्दा बहुत उम्दा। क्या कहना। आदा बहुत शुक्रिया। और यारब हो अता मुझको जुदा तर्ज समात। यारब हो अता मुझको जुदा तर्ज समात, या उनको अता कर दे कोई तर्ज बयां और। या उनको अता कर दे। नसीम साहब दोबारा पढ़िएगा। यारब हो अता मुझको जुदा तर्ज समात, या उनको अता कर दे कोई तर्ज बयां और। आदाब आदाब आदाब। ठहरा दिया जब दर को तेरे मंजिल मकसूद। ठहरा दिया जब दर को तेरे मंजिल मकसूद, उठूं यहाँ से तो ठिकाना है कहाँ और। अच्छा है। जो यहाँ से तो ठिकाना है कहाँ और। बुझती है कहाँ अश्कों से ये आतिश हिजरां। बुझती है कहाँ अश्कों से ये आतिश हिजरां। करती है मुझे शोला नफस शोला बजां और। करती है मुझे शोला नफस शोला बजां और। और चाहा था भुला डालेंगे जिस नाम को, यारब वो नाम हुआ जाए है क्यों विर्द ज़बां और। विर्द ज़बां और। अरे वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। चाहा था भुला डालेंगे जिस नाम को, यारब वो नाम हुआ जाए है क्यों विर्द ज़बां और। विर्द ज़बां। और मक्ता पेश करूंगी। फिर मांगी है नसरीन वही इश्क ज़माने। फिर मांगे है नसरीन वही इश्क ज़माने, दिल है कि हुआ जाए है पीरी में जवां और। फिर मांगे है नसरीन वही इश्क ज़माने, दिल है कि हुआ जाए है पीरी में जवां और। आपकी समातों का बहुत शुक्रिया। जी मजीद मजीद कुछ अदा फरमाइए जनाब। बाकी है और समझ आ गई। और जी सरवर उस दिन मैंने मेरे ख्याल है 2 शेर पढ़े थे सैयद साहब के लिए। मैं वो गजल मुकम्मल पढ़ रही हूँ अभी। शुजा आपकी इजाजत, आप लोगों की इजाजत से। वो आए हुई कितनी हंसी रात जरा देख। वो आए हुई कितनी हंसी रात जरा देख, सज उठी समर उठी है ये रात जरा देख। सज उठी समर उठी है ये रात जरा देख, जुगनू से चमक उठे हैं हर खाना दिल में। जुगनू से चमक उठे हैं हर खाना दिल में, उतरी है सितारों की जो बारात जरा देख। आदाब। और तू देख मेरी चश्मे फुसूं खेज को दम भर।
तू देख मेरी चश्मे फुसू खेज को दम भर, कर दी है तेरे नाम ये सौगात जरा देख, वाह कर दी लतीफ है हर दफा तेरे बोल रहा है भाई, वाह नाम वाह, ये जबरदस्त, सौगात जरा बहुत उम्दा देख। उम्दा। आदाब आदाब। इस रुख की कभी सुबह मलाहत पे नजर कर, वाह, इस रुख की कभी सुबह मलाहत पे नजर कर, सुबह मलाहत, एक बार तू ये जुल्फे सियाह रात जरा देख, बहुत अच्छे। वाह एक बार तू इस रुख की कभी सुबह मलाहत पे नजर कर, एक बार तू ये जुल्फे सियाह रात जरा देख। वाह शेर पेश कर रही हूँ। उलझी रहे सांसों से ये सांसें मेरे हमदम, वाह उलझी रहे सांसों से ये सांसें मेरे हमदम, छूटे न कहीं हाथ से ये हाथ अरे जरा वाह, वाह वाह छूटे न कहीं हाथ से ये हाथ जरा देख। और अब रंग पे आ जाएगी ये महफिल यारा, अरे वाह, खुशबुए अरे सुगन के क्या मिसरा है, खुश अब अब रंग पे आ रंग पे जाए, आ जाएगी ये महफिल यारा, क्या खुशबुए क्या सुगन के ये कमालात जरा देख। जरा दे वाह और बांधा है समा कैसा तेरे शोला नवा ने, बांधा है बांधा है समा कैसा तेरे शोला नवा ने, अशारे गजल हैं कि करामात जरा अरे देख। वाह, जरा दे वाह करामात है भाई, करामात। अशारे गजल कहाँ कहाँ हो समीना? मैं लेटी हुई हूँ अशारे इसलिए मैंने कैमरा बंद कर दिया। अच्छा बांधा है समा कैसा तेरे शोला नवा ने, अशारे गजल हैं कि करामात जरा देख। वाह, जरा दे वाह और 2 दिन शेर मुख्तलिफ अंदाज के हैं। उस दर पे झुकी हूँ तो सरफराजी मिली है, वाह उस दर पे झुकी हूँ तो सरफराजी मिली है, मुझ जर्रे बेनाम की औकात जरा देख। वाह, जरा दे वाह मुझ जर्रे बेनाम की औकात जरा देख। और सरे मकता है, गर उनका करम हो कोई मुश्किल नहीं मुश्किल, वाह, गर उनका करम हो कोई मुश्किल नहीं मुश्किल, टलती है उसी नाम से आफात जरा जरा देख। देख, वाह, वाह टलती हैं उसी नाम से आफात जरा देख। और मकता वाह, है, रास आ गई आका की गुलामी तुझे नसरीन, क्या कह देता रास आ गई आका की गुलाबी तुझे नसरीन, किस औज पे पहुंची है तेरी जात जरा देख। बहुत वाह, अच्छे, वाह सुभान वाह अल्लाह। किस औज वाह वो नातिया मक्का हो गया वाह वो आए हुई कितनी हसी रात जरा देख, सज उठी संवर उठी है ये रात जरा देख। वाह, बहुत उम्दा, आप सबकी समातों का बहुत शुक्रिया, और एक बार फिर ढेर सारी वाह मुबारक। वाह बहुत शुक्रिया बहुत जनाब, उम्दा, बहुत शुक्रिया नसरीन सैयद साहिबा, अपने खूबसूरत ख्यालात से और खूबसूरत सदारती कलाम से नवाज रही थी। बेहद शुक्रिया। एक बार फिर से बताते चले, आज राहे अदब फ्रांस का ये 19वां ऑनलाइन आलमी उर्दू मुशायरा ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली के ताउन से हमेशा की तरह पेश किया गया। मुंतजिमीन आला में मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब सौंदर्यो इटली से और मुमताज मलिक पेरिस फ्रांस से आपके साथ मौजूद रहे। टेक्निकी मुआविन कामरान उस्मान साहब कराची से हमारे साथ मौजूद रहे और सदारत फरमा रही थी नसरीन सैयद साहिबा कनाडा से, जबकि आज के मेहमान खास हैं शुजाउज़्ज़मा खान शाद साहब कराची से। इन सब का हम शुक्रिया अदा करते हैं। और हमारे साथ आज मिले जुले नाम जो मजलिस शोरा में शामिल रहे वो ये हैं, जनाब साजिद नसीर साजिद साहब इटली से, सरवर समदानी साहब मुल्तान से, मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब इटली से, मुमताज मलिक पेरिस फ्रांस से, नसरीन सैयद साहिबा कनाडा से, राहत रुखसाना साहिबा कराची से, मकबूल हुसैन मकबूल साहब कनाडा से, अख्तर इमाम अंजुम साहब हिंदुस्तान से, रूमी बेग साहब गुजरात से, लियाकत अली अहद साहब यूके से, कामरान कामी साहब यूके से, शुजाउज़्ज़मा खान शाद साहब कराची से, कामरान उस्मान साहब कराची से, इलियास आतिश साहब मुरीद के से, सलीम काबिश साहब सऊदी अरब से और समीना रहमत मनाल साहिबा
UK سے ہمارے ساتھ موجود رہی اور اس بزم میں اپنا اپنا حصہ سب نے ڈالا اور رنگ جمایا. جناب بہت بہت شکریہ آپ کی سب کی تشریف آوری کا بے حد شکریہ ادا کرتے ہیں. امید کرتے ہیں آئندہ بھی اپنی انہی محبتوں سے نوازتے رہیں گے. بہت شکریہ آپ سب کی تشریف آوری کے لیے. انشاءاللہ اگلے مشاعرے میں زندگی رہی صحت تندرستی کے ساتھ ایمان کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. پروگرام کے دوران مجھ سے کوئی بھی کمی کوتاہی گستاخی ہو گئی ہو تو میں دست پستہ آپ سے معذرت چاہتی ہوں. امید ہے کہ آپ درگزر فرمائیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ایک بات بتائیے 19 پروگرام آپ نے کیے آپ کو کہیں اپنی غلطی نظر آئی کہیں؟ میری غلطی کسی کو نظر نہیں آتی. مجھے معافی نظر آتی ہے. میں کہیں نہ کہیں تو مقام مرتبے میں کہیں نہ کہیں تحسین میں تعظیم میں کچھ نہ کچھ گستاخی ہو سکتی ہے اور تھوڑی شرارت میں بھی کہیں کہیں گستاخی ہو جاتی ہے. اس لیے میں پہلے سے معافی مانگ لیتی ہوں کہ گھر جا کے گالیاں دینے سے اچھا کہیں گے میرے بدلے میں ہاتھ دے کر مجھے معاف کیا. میرا بیٹا کہتا امی فلانے غلطی کی فلانے غلطی عثمان تم نے کوئی غلطی نہیں کی. میں نے کہا میں تو کرتی نہیں. کامران عثمان صاحب جب تھوڑی سی آپ اور ترقی کر لیں گے نا تو پھر آپ یہ ڈسکلیمر جو ہے اسکرین پر چلا دیا کریں گے کہ اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو اس سے معذرت. ڈسکلیمر جو ہے اسکرین پر چلتا ہوا آ جائے گا اور وہ ان کو کہنے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ بہرحال یہ طریقہ بہت اچھا ہے. یہ اصل ادب آپ کے بالکل ایک مطابق ایک بات ہے کہ آدمی یہ اس طرح کا ایک ڈسکلیمر کرے اور کہہ دے کہ بھائی کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت خواہوں. اور یہ اچھی روایت کی امین ہے. یہ بہت اچھی عادت ہے. یہ بہت شکریہ جناب. آپ سب کی حوصلہ افزائی کا بے حد شکریہ ادا کرتے ہیں. انشاءاللہ جلد پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. بہت شکریہ. اللہ حافظ. Before I go, wow. leave meeting, okay.